शास्त्री पुरम में हाशमी कंस्ट्रक्शन बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स का शानदार इफ्तितार। रियल स्टेट में 30 साल का तजुर्बा रखने वाले मीर मोहम्मद अली हाशमी ने हाशमी कंस्ट्रक्शन बिल्डर्स एंड इंजीनियर्स के पहले ब्रांच ऑफिस का इफ्तितार सदर मुफ्ती जामिया निज़ामिया सैयद शाह ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब के दस्ते मुबारक से अमल में लाया गया। इस मौके पर नायाब शेख उल हदीस जामिया निज़ामिया शब्बीर अहमद याकूबी, डॉक्टर मोहम्मद इमादुद्दीन और हाशमी ब्रादरान के अलावा दीगर मेहमानान भी मौजूद थे। इस मसरत के मौके पर सदर मुफ्ती जामिया निज़ामिया मौलाना सैयद शाह ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब ने खुसूसी दुआ की। आइए नाजरीन देखें यह रिपोर्ट। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बअद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद मुबारक है, बेशक अल्लाह ही हकीकत में रिज़्क़ अता फरमाने वाला है, वो मजबूत ताकत का मालिक है। अल्लाह तबारक व तआला के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने रिज़्क़ के 10 हिस्से किए हैं और उनमें 9 हिस्से रिज़्क़ के तिजारत और कारोबार में रखे हैं। इसलिए इस्लामी हिदायत के मुताबिक कारोबार और तिजारत का अहतमाम किया जाता है तो अल्लाह बेपाया बरकत अता फरमाता है। मैं दिल की अमीर गहराइयों से हाशमी बिरादरान को मुबारकबाद देता हूँ इस इफ्तिताह के मौके पर, और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ गो हूँ कि मालिक व मौला इस मुबारक इफ्तिताह के मौके पर हमारे आने को खैर व बरकत का ज़रिया बनाए और उनकी तिजारत में फ़रोग़ नसीब फरमाए, खैर व बरकत अता फरमाए। क्योंकि रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तालीम इस बात की दी है कि मुसलमान खुद भी रोज़गार से वाबस्ता रहे, औरों के लिए भी ज़रिए रिज़्क़ कायम करे। इसलिए रिज़्क़ के सिलसिले में की जाने वाली कोशिशें, हलाल कमाई के लिए की जाने वाली मेहनतें अल्लाह के पास कबूल होती है। और हदीस पाक में आया है कि हलाल कमाना भी ऐसा ही फ़र्ज़ है जैसा कि नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज फ़र्ज़ है। तो इसके लिए भी बंदा कोशिश करता है हलाल तरीके से, तो इस पर रिज़्क़ ही नहीं मिलता है बल्कि अजर व सवाब भी मिलता है। मैं मुबारकबाद देता हूँ, अल्लाह बरकतें अता फरमाए, तौफीक नसीब फरमाए। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि व नबिय्यिहि व अला आलिहि व सहबिहि व बाद। अभी मुफ्ती साहब के इरशादात से आप मुस्तफ़िद हो रहे थे कि अल्लाह ताला ने तिजारत में 9 हिस्से बरकत के रखा है। रिज़्क़ के 10 हिस्सों में 9 हिस्से तिजारत में बरकत के हैं, बाकी एक हिस्सा दीगर चीज़ों में है। हदीस पाक है कि सच्चा अमानतदार ताजिर हशर के मैदान में अंबिया के साथ, सिद्दीक़ीन के साथ, शुहदा के साथ, सालिहीन के साथ तो उसका हशर होगा। तो इससे बड़े क्या चाहिए। जो ताजिर सच्चा होता है, अमानतदार होता है और हलाल कमाई में उसकी मेहनत होती है, वो मेहनत जो है ना रायगा नहीं होती, बल्कि अल्लाह का एक ख़ास फजल उस ताजिर नेक पर होता है कि अंबिया के साथ वो हशर के मैदान में उसको उठाया जाता है। हशर उसका अंबिया के साथ, सिद्दीक़ीन के साथ, शुहदा, सालिहीन, जो 4 जो बुज़ुर्ग हस्तियाँ हैं, बुज़ुर्ग ग्रोह हैं, अल्लाह ने उनका तज़किरा कलाम में फरमाया। तो लिहाजा मुबारकबादी है तमाम के लिए कि आप बहुत बेड़ा उठाया है हाशमी ग्रुप्स हजरात के लिए कि ये आप तिजारत फले फूले, बरकत से अल्लाह आपको नवाजे, नज़र बद से बचाए, जहाँ रहे आप खुशहाल रहें और आपके ज़रिए लोगों को फ़ायदा पहुँचे। वसल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हाशमी कंस्ट्रक्शंस के ऑफिस का इफ्तिताह हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा पहला ब्रांच है, मगर हम जो है ये फील्ड में मेरे वालिद मीर जाफ़र अली हाशमी साहब तकरीबन 30 साल से जो है खिदमत कर रहे हैं लोगों की। रियल एस्टेट में ज़्यादा तरजीह दिए है, जिसकी वजह से हमें कभी एडवर्टाइजमेंट वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ी है। मगर आप सब तो जानते हैं आजकल हर एक इंसान एडवर्टाइजमेंट सोशल मीडिया के से जुड़ा हुआ है। उसी के तहत आज मैं सब मेरे भाइयों को बुलाया हूँ, तो सबका मैं शुक्र अदा करता हूँ। और आपके जितने भी मीडिया चैनल यहाँ पे आए हैं उनके तवज्जो से सबको ये बताना चाहता हूँ, मेरे वालिद 30 ईयर्स में सर्विस दे चुके हैं रियल एस्टेट में, और मैं अभी 5 ईयर्स जो है कंस्ट्रक्शन में सर्विस दे चुका हूँ। मेरे भाई यही सेम कंपनी के लीगल एडवाइज़र है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे
ایڈوکیٹ صاحب ہیں میر ساجد علی ہاشمی صاحب. یہ جو ابھی ہم فارم بنائے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ ایک جو بھی انسان یہ جو زمین کے تعلقات سے رہنے دئیے آپ, یا پھر گھر بنانے کے تعلقات سے رہنے دئیے, یا پھر کوئی بھی چیز لیگل ایڈوائزری کے تعلقات سے رہنے دئیے, سب کے لیے ہم ایک پوائنٹ بنانا چاہ رہے ہیں. ہمارے آفس پہ آنے سے سب کو یہ ایک موقع یہ ملے گا کہ ایک ہی جگہ پہ آپ کو زمین بھی مل سکتی ہے, کنسٹرکشن پوائنٹ بھی ہو سکتا ہے, پیپر ورک بھی ہو سکتا ہے. جو انلیگل ایکٹیویٹیز یہاں پہ آج کل بہت ہو رہے ہیں کنسٹرکشن میں, لینڈ گرابنگز ہو رہی ہے, اس کے لیے ہم ایک ہی جگہ پہ جو ہے سب چیزیں کرنے کے تعلق سے ایک یہ آفس بنائے ہیں. اگر آپ لوگوں کو کسی بھی طرح سے تکلیف ہے, میں سب سے ادباً گزارش یہ کرتا ہوں کہ جو بھی چاہتے ہیں کہ زمین خریدنا چاہتے ہیں یا گھر بنانا چاہتے ہیں, یا پھر کسی کو بھی گھر لینے کے لیے زمین بیچنے کے لیے کچھ بھی تکلیف ہو رہی ہے, تو ہم ہاشمی کنسٹرکشن سے ربط کریں. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ جیسے ہی ہماری سروس 30 سال سے رہ چکی ہے ابھی بھی ویسی ہی رہیں گی انشاءاللہ تعالی. آپ یہاں پہ آئیے, کام دینا یا نہیں دینا آپ کی مرضی ہے, اعتبار کرنا یا نہیں کرنا آپ کی مرضی ہے, مطمئن ہونا یا نہیں ہونا آپ کی مرضی ہے. مگر میں ایک آپ لوگوں سے وعدہ کر سکتا ہوں کہ آپ کی جو امیدیں رہیں گی, آپ لوگ جو سوچ رہے ہیں یہ فارم کو لے کے, انشاءاللہ اگر اللہ چاہا تو ہم آپ کی امید پہ اتریں گے. آپ لوگوں کو کبھی ہم جو ہے نا دھوکہ نہیں دیں گے, نہ تو کبھی آپ لوگ کسی بھی اعتبار سے جو ہے تکلیف دینے کی کوشش کریں گے. آپ ہمیں ربط کرنے کے لیے کانٹیکٹ موبائل دوبارہ بھی کر سکتے ہیں, یا اگر ریئل اسٹیٹ وغیرہ کوائریز کے لیے آپ نمبر ڈائل کریے 6301173455. کنسٹرکشن وغیرہ بیسس کے لیے جس کو بھی کنسٹرکشن بنانا ہے, ڈیولپمنٹ پہ دینا ہے, کانٹریکٹ دینا ہے, ایوری تھنگ سب کے لیے آپ ربط کر سکتے ہیں, جو کہ میرا نمبر ہے 9347540786. جسی کو بھی زمین خریدنے میں, پیپر ورک میں انلیگل ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں, آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, آج اور کل ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایک نیوز آ رہی ہے کہ لینڈ گرابرز ایسا کر رہے ویسا کر رہے, پیپرز بنا رہے, نوٹری ڈاکیومنٹ شو کر رہے. اس کے لیے ہمارے وکیل صاحب کا نمبر ہے 8686123067. اس پہ ربط کریں. ضروری نہیں ہے آپ پرسنلی ملنا چاہتے ہیں تو پرسنلی ملیں, مگر ضروری نہیں ہے آپ فون پہ بھی ربط کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگر اللہ کی مرضی رہی تو ضرور آپ کو مدد ملے گی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہاشمی گروپ کا ہیڈ چیئرمین ہوں, اور میں گزشتہ 25 سے 30 سال سے میں یہ بزنس کر رہا ہوں. انشاءاللہ کبھی آج تک بھی پبلک کو کبھی میری طرف سے کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی. ان کی امیدوں پہ, ان کے بھروسوں کو میں پورا جیتا ہوں. انشاءاللہ آگے اللہ چاہا تو بھی جیتتا رہوں گا. یہ کام کرتے پر میں میرے دونوں بیٹوں کو یہ فیلڈ میں لایا ہوں, جو ایک انجینئر ہے, ایک لیگل ایڈوائزر ہے. انشاءاللہ ہمارا یہ جو ہاشمی گروپ ہے انشاءاللہ آگے اور بہت سے چیزیں کامیابی کریں گے انشاءاللہ. اور آپ کے میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں تک میں میسج دینا چاہ رہا ہوں, اگر آپ کو ہماری ہاشمی گروپ اینڈ سنس میں اگر آپ کو بھروسہ ہے تو ایک بار ہم سے ربط پیدا کیجیے. انشاءاللہ ہم آپ کے پورے بھروسوں پہ ہم آپ کے اتریں گے. انشاءاللہ کبھی آپ کو شکایت نہیں ہوئیں گی. آپ ایک بار آئیے, انشاءاللہ پھر بھولنے کا موقع نہیں دیں گے انشاءاللہ. یہ شاستری پورم علی بھائی مسجد کے نیئر ہے جو یہ برانچ اوپن کیا گیا ہے. یہ اس کا پورا ایڈریس ہے 8-15-264/1. انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعا رہے تو انشاءاللہ آگے بڑھیں گے انشاءاللہ کام. زندگی کا ہر پل رہے خوشیوں بھرا, پیار کا ہر رنگ لگے دلکش اور حسین. HKGN فرنیچرز, کمپلیٹ بیڈ سیٹ, صوفہ سیٹ, ڈائننگ ٹیبل. اس کے علاوہ آپ کی لاڈلی کے لیے مکمل میرج سیٹ صرف اور صرف 44,999 روپے میں, اور اس کے ساتھ ڈبل ڈور الماری اور بیڈ سیٹ بالکل فری. آج ہی وزٹ کرے پروپرائٹر محمد نصیر کشتی. ایڈریس فرید کمپلیکس, اویسی ہل, حیدرآباد. کانٹیکٹ 9912857230 اور 9346062190.